अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके हक में आसानियाँ पैदा करे और आपको बहुत ज़्यादा कामयाबियों से नवाजे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो झगड़ा है, यानी लड़ाई से रिलेटेड, झगड़े से रिलेटेड अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या फरमाया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में हमारे लिए क्या हुक्म है। बेसिकली झगड़े की आप पहले डेफिनेशन समझ लें। ज़ाहिर सी बात है, आप तमाम लोगों को पता है कि झगड़ा क्या होता है, लड़ाई क्या चीज़ होती है। ये लड़ाई रोड पे भी हो सकती है, ट्रैफिक की ज़्यादा कम होने की वजह से कुछ लोग ट्रैफिक की वजह से लड़ पड़ते हैं, कुछ लोग घर में किसी छोटी बात पे लड़ सकते हैं, किसी बड़ी बात पे लड़ सकते हैं। कोई भी मसला हो सकता है, ख़रीदारी के दौरान पे लड़ाई हो सकती है, बच्चों की परवरिश के दौरान अगर आप जॉइंट फैमिली सिस्टम में रह रहे हैं, बच्चों की वजह से बड़ों की लड़ाई हो सकती है। तो ये जो तमाम चीज़ें ना, झगड़ा और लड़ाई, ये बेसिकली अल्लाह को नहीं पसंद। अल्लाह ताला चाहते हैं कि उनके बंदे अमन और सुकून के साथ रहें और ज़िंदगी के तमाम जो मामलात हैं उसमें सुलह रहमी से काम लें और एक बेहतरीन लाइफ गुजारें, अपने दिमाग को परेशानियों से दूर रखें। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और अल्लाह ताला ने कुरान करीम में क्या फरमाया है, आयत कौन सी है इस टाइम मेरे पास, मैं आपसे शेयर करूँगी। अल्लाह पाक सूरज यासीन में आयत नंबर 77 में फरमाते हैं कि क्या इंसान देखता नहीं है कि हमने उसे नुत्फे से पैदा किया, फिर वो झगड़ालू बन गया। अब इस बात का मतलब समझें कि अल्लाह ताला ने इंसान की इब्तदा का जिक्र किया है कि इंसान एक मामूली से नुत्फे से पैदा किया है और वो अकड़ता फिरता है, वो झगड़े करता फिरता है, उसके अंदर अना आ गई। अना किस बात की आ गई? अगर इंसान अपनी तख्लीक पे गौर करे कि वो एक गंदे पानी से पैदा किया है, उसके बाद कोई जवाज़ ही नहीं बचता कि वो अकड़ करे, उसके बाद जवाज़ ही नहीं बनता कि वो सुकून को बर्बाद करे। वो कौन होता है कुछ कहने वाला, जबकि अल्लाह की ज़ात हर चीज़ पे कादिर है। वो किसी बात में नुक्स निकालने वाला कौन होता है, वो किसी बात पे अकड़ने वाला, गुरूर करने वाला कौन होता है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने इंसानों को शर्म दिलाई है कि अपनी पैदाइश पे गौर करो और बेजा लोगों में फसाद मत डालो। उसके बाद अगली आयत है सूरह बकरा की। सूरह बकरा की आयत नंबर है 204। इसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और जो इसके दिल में है वो इस पर अल्लाह को गवाह बनाता है, हालांकि वो सख्त झगड़ालू है। अब इस आयत का मफहूम इस तरह से है, जो उसके दिल में है और अल्लाह को गवाह बनाता है, हालांकि वो सख्त झगड़ालू है, का मतलब है कि इंसान के दिल में कुछ होता है, वो अल्लाह को कहता है कि जी अल्लाह की कसम मैंने ऐसा देखा था, अल्लाह गवाह है जी मैंने ऐसा देखा था। आप देखते हैं ना, फैमिली में भी ऐसे लोग होते हैं, बाहर भी कभी आपको ऐसे लोग मिल जाते हैं जो बात बात पे कहते हैं जी अल्लाह गवाह है जी, अल्लाह की कसम है जी, मैं झूठ बोलूँ तो मुझे अगला सांस नसीब ना हो, मैं झूठ बोलूँ तो मुझे मरते हुए कलमा नसीब ना हो, मैं जी अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की कसम खा के कहता हूँ, मैं जी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के कहता हूँ। आप ये सुनते हैं ना, ये जहालत है। अल्लाह ताला कहता है कि वो मेरा नाम लगा के और अपनी बात की तस्दीक करवाने की कोशिश करते हैं, जबकि वो फसाद डाल रहे होते हैं, वो झगड़ा कर रहे होते हैं। ये चीज़, ये जो आयत है ना, ये हमारे ख़ानदान में, हमारी फैमिली में, हमारा जो सोशल सर्कल है ना, जो फैमिली सिस्टम है, उस पर फिट बैठती है। अब देखिए अल्लाह ताला को कैसा पता था कि इंसान इस तरह की हरकत करेगा, और अल्लाह ताला ने कितना क्लियर जवाब दिया कि मेरे मत्थे शत्थे कुछ भी ना लगाएं, आप जो भी करते हैं खुद करते हैं, और अल्लाह तो वो है जो हर चीज़ को जानने वाला है। तो इस तरह से भी नहीं करना चाहिए, झूठी कस्में नहीं उठानी चाहिए। जो अल्लाह को पता है कि आप कैसे हैं, तो अल्लाह का नाम लेके झूठ नहीं बोलना चाहिए। इसी तरह अगली अहदीस जो है वो उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत की गई है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर दी कि ए अल्लाह के रसूल, एक शख्स आया है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसे अंदर आने दो, यानी उसको अंदर आने की इजाज़त दी, और उससे बड़ी ही नरमी के साथ और बड़ी ही खूबसूरत रहमदिली के साथ गुफ्तगू की। उस शख्स के जाने के बाद हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आपने इसके मुतल्लिक जो कुछ मुझे बताया था, उसके बाद भी आपने इसके साथ नरमी के साथ गुफ्तगू की?
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، بے شک وہ آدمی بدترین ہے جسے اس کی بد کلامی کی وجہ سے لوگ چھوڑ گئے ہیں۔ یعنی حضرت عائشہ نے جب ان کو رحم دلی سے بات کرتے ہوئے سنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو اس شخص کے جاننے کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ نے مجھے کہا تھا کہ اس کا اخلاق اچھا نہیں، یہ لوگوں سے بد کلامی سے پیش آتا ہے، اور آپ نے اس شخص کے ساتھ اتنی نرمی سے بات کی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، اس انسان کی بد کلامی کی وجہ سے لوگ اس کو چھوڑ کے چلے گئے، اس کی بد کلامی کی وجہ سے لوگ اس سے ڈرتے ہیں، تو میں نے اس سے اس لیے اچھے طریقے سے بات کی تاکہ اس کے اندر احساس پیدا ہو۔ ٹھیک ہے، بعض اوقات ہم اپنے آس پاس ایسے رشتوں کو اور ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جس کے ساتھ کوئی بندہ بات کرنا پسند نہیں کرتا، صرف کیوں کہ جب اس کے ساتھ بات کی جاتی ہے وہ ایک دم ہائپر ہو جاتا ہے، عجیب وہ لوگوں کے ساتھ بیہیو کرتا ہے، جو کہ اچھا نہیں ہوتا۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے اخلاق کو مد نظر رکھ کے اور ادب کو مد نظر رکھ کے بات کریں۔ غصہ آ جاتا ہے تو غصہ، اور اگر کسی سے اختلاف ہو جاتا ہے تو وہ اختلاف ادب کے دائرے میں رہ کے آپ کریں تو وہ زیادہ پسند ہے، اور اس کا اللہ تعالیٰ آپ کو اجر بھی دیں گے جب آپ کو اس طرح کا بیہیویئر برداشت کرتے ہیں۔ تو اگلی حدیث پھر صحیح بخاری میں سے لی گئی ہے، اس کا نمبر ہے 2457۔ سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ کے ہاں سب سے زیادہ ناپسندیدہ آدمی وہ ہے جو سخت جھگڑالو ہے۔ اب آپ کو اس میں سے سمجھ آ گئی، یہ بہت ایزی ورڈنگ میں حدیث تھی کہ اللہ تعالیٰ کو وہ شخص پسند نہیں جو جھگڑا کرتا ہے۔ دوبارہ پھر اللہ تعالیٰ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پیش کی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کیا تم جانتے ہو کہ چغلی کیا ہوتی ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ بہتر کوئی نہیں جانتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فساد پھیلانے کے لیے ایک کی بات دوسرے کو کرنا۔ یعنی آپ کو پتہ ہے چغلی کیا ہوتی ہے کہ جب ہم ایک بات اٹھا کے دوسرے کو کر دیتے ہیں اور دوسرے کی پیٹھ کے پیچھے بات کرنا چغلی ہوتی ہے، اور یہ فساد آپ کو پتہ ہے کہ دلوں میں گرجز پیدا ہو جاتے ہیں۔ آپ جب کسی کی بات کسی کے ساتھ کرتے ہیں تو گرج پیدا ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کی بتائی ہوئی بات ہو سکتا ہے کہ وہ انسان لائف ٹائم اس کو کلیئر نہ کرے، یا آپ کی بتائی ہوئی بات اس انسان کے مائنڈ میں بیٹھ جائے اور اگلا بندہ کسی بھی بندے سے دور ہو جائے، اور اس کی کردار کشی آپ اس طرح سے کریں کہ وہ متنفر ہو جائے اگلے شخص کے ساتھ، اور یہ پھر قبر کی دیواروں تک ہی معاملہ چلتا رہتا ہے، جو کہ غلط ہے، فساد نہیں پھیلانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگلی حدیث ہے ابو داؤد میں سے لی گئی ہے، اس کا نمبر ہے 4800۔ اب اس حدیث میں سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کے لیے جنت کے اطراف میں ایک گھر کا ضامن ہوں جس نے اپنے حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دیا، اور اس شخص کے لیے جنت کے درمیان میں ایک گھر کا ضامن ہوں جس نے مزاح کے طور پہ بھی جھوٹ نہیں بولا، اور اس شخص کے لیے جنت کے بلند ترین حصے میں ایک گھر کا ضامن ہوں جس نے اپنا اخلاق اچھا رکھا۔ اب یہاں پہ اللہ کے رسول نے 3 گھر بتائے ہیں جو جنت میں ہوں گے، اور وہ کن لوگوں کے ہوں گے؟ پہلے نمبر پہ اس گھر کا ضامن اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو بندہ حق پہ ہوگا اور وہ جھگڑا چھوڑ دے گا کہ ٹھیک ہے میں لڑائی نہیں کرتا ہوں، میں تعلق نہیں توڑتا ہوں، اور وہ حق پہ بھی ہوگا، اس کے باوجود وہ اپنا حق نہیں لے گا نا، تو اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ میں اس کو جنت میں ایک گھر دوں گا۔ دوسرا درجہ اس انسان کا بتایا کہ جو مذاق میں بھی کسی کے ساتھ جھوٹ نہیں بولے گا۔ سم ٹائم آپ دیکھتے ہیں نا لوگ اتنا بڑا فراڈ کر جاتے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں نا آج کل یہ فراڈ ہمارے کتنے عام ہوا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو اگر آپ کوئی چیز آن لائن منگواتے ہیں نا، لوگ آپ سے فراڈ کر جائیں گے، جھوٹ بولیں گے، قسمیں کھائیں گے جی چیز آپ کو اچھی ملے گی، لیکن کیا ہوتا ہے اس میں کوڑا ہوتا ہے، آپ کے کام میں مطلب وہ آپ کے کام کی چیز ہی نہیں ہوتی۔ کاروبار میں جب لوگ چیز بیچتے ہیں تو تب بھی جھوٹ بولتے ہیں، جب کوئی رشتہ کروانے جاتے ہیں تو جو تھرڈ پارٹی ہوتی ہے وہ جھوٹ بولتی ہے ایک دوسرے کے بارے میں، بڑا بڑھا چڑھا کے بتاتے ہیں، بعد میں ڈائیورسز تک ہو جاتی ہیں، تو یہ بھی ایک جھوٹ ہے۔ آپ کسی کے ساتھ اس طرح کا مذاق کرو، اس طرح کا جھوٹ بولو تو اللہ کے جو نبی ہیں ان کو ناپسند ہے، اور آج کل جھوٹ کتنا عام ہے یہ آپ لوگ جانتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے دوسرا گھر جو بتایا ہے
जो जन्नत के दरमियान में देने के वो ज़ामिन होंगे वो उस शख्स का होगा जो मज़ाक में भी झूठ नहीं बोलता होगा। अब देख लें झूठ बोलना कितना बड़ा गुनाह है, और आज आप देख लें कितना फ्रॉड होता है। और थर्ड दर्जा उसका बताया कि नहायत बुलंद तरीन हिस्से पे, जो जन्नत का बुलंद तरीन हिस्सा होगा ना, उसमें उस शख्स का घर होगा जिसका इखलाक अच्छा होगा। इखलाक तो हर चीज़ पे भारी है। अपने ईमान की हिफाजत करें, अपने प्यारों का भी ख्याल रखें, उनको भी अच्छी गुफ्तगू में, पॉजिटिव गुफ्तगू में शामिल किया करें, ठीक है। मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। हो सकता है कि आपकी शेयर की गई चीज़ अगले के काम आ जाए। अगला अगर एक लम्हे के लिए भी अपनी ज़िंदगी पे गौर व फिक्र करे तो इस चीज़ का आपको भी अजर मिलेगा। इंशाल्लाह नए टॉपिक के साथ कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अभी तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।